अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, द वर्ल्ड ऑफ हिस्ट्री चैनल की जानिब से अली इमरान का आप सबको सलाम। जैसा कि आप जानते हैं, हमने खुलफा राशिदीन की सीरत के ऊपर एक यूट्यूब सीरीज़ का आगाज़ किया है जिसका नाम द हिस्ट्री ऑफ राशिदुन कैलिफेट है। अब तक इस सीरीज़ के 25 एपिसोड मुकम्मल हो चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह। आज के इस एपिसोड से हम इस्लामी फतूहात का आगाज़ करेंगे जो कि इराक, ईरान और शाम तक फैली हुई थी। इन मुल्कों के कुछ इलाके हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की खिलाफत में फतह हुए, जबकि बाकी तमाम इलाके जिनमें अक्सरियत हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ज़माने में फतह हुई, जबकि इसके बाद जो इलाके रह गए थे वो हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ज़माने में फतह हुए। आज का ये एपिसोड इंट्रोडक्टरी एपिसोड है जिसमें हम आपको अरब के महल्ले वकूअ को तफसील के साथ बयान करेंगे। अरब का वो हिस्सा जो एक तरफ खलीज उकबा और दूसरी तरफ खलीज फारस से शुरू होकर शमाल की जानब फैलता चला जाता है, अहले अरब के लिए हमेशा से ही बाइसे कशिश और बाइसे तलब रहा है। खलीज उकबा का शमाल मशरिकी हिस्सा शाम, जबकि खलीज फारस का शमाल मगरबी हिस्सा इराक कहलाता है। इन दोनों खलीजों के दरमियान एक कोहिस्तानी सिलसिला वाक़या है। अरब को जब भी शाम और इराक की तरफ जाना होता था तो वो दोमतुल जंदल के इलाके से गुजरते हुए वहां तक जाते थे। अहले शाम के कदीम बशिंदों को फिनकी और इराक के कदीम बशिंदों को अशूरी कहा जाता था। इन दोनों मुल्कों के दरमियान एक सहरा है जिसने इन दोनों मुल्कों को अलग अलग किया हुआ है। इस सहरा का नाम सहरा शाम है। इस सहरा को पार करके शाम से इराक जाना या इराक से शाम आना जानलेवा सफर से कम नहीं था, जबकि सहरा की हौलनाकियां और दहशत आज के दौर में भी, जब ज़राए आमदोरफ्त बहुत ज्यादा तरक्की कर चुके हैं, अब भी कायम है। इसलिए लोग इन इलाकों में पैदल सफर करने के बजाय हवाई जहाज के जरिए सफर करना ज्यादा पसंद करते हैं। सहरा शाम की तरफ कभी भी इराक के फिनिकियों ने और शाम के अशूरियों ने कभी भी दिलचस्पी नहीं ली, क्योंकि इन दोनों इलाकों में रहने वाले लोग सहराओं से हमेशा दहशत ज़दा होते थे, जबकि इनके अपने इलाकों में हर तरह का सामान जिंदगी मैसर था। इसके अलावा इन मुल्कों में कारोबार के भी वसी तरीन मौके मौजूद थे, इसलिए कभी भी इन लोगों का ध्यान सहरा शाम की तरफ नहीं गया। लेकिन क्योंकि अरब सदियों से इन सहराओं में रह रहे थे, जिसकी वजह से अरब के सहरा नशीनों को इस सहरा में खास दिलचस्पी और पुरअसरारियत मालूम होती थी। इसकी वजह यह थी कि सहराओं और मैदानों में जिंदगी गुजारने के बाइस इनकी सरशत में यह बात शामिल हो चुकी थी कि दुनिया भर की खूबसूरती और दिलकशी इन्हें सहराओं में ही नजर आती थी। वो कहते हैं ना कि हुस्न देखने वाले की आंख में होना चाहिए, तो अरब को अपनी आंखों में इन सहराओं के लिए सबसे ज्यादा खूबसूरती दिखती थी। ऐसा नहीं था कि अरब ये नहीं जानते थे कि शहरी जिंदगी में किस कदर आसाइशात और आसानियां मौजूद हैं, लेकिन वो फिर भी शहरी जिंदगी को एक कैद खाना ही समझते थे। अरब से सबसे पहले जिन लोगों ने हिजरत की, इन लोगों का ताल्लुक यमन के साथ था और इन लोगों का ताल्लुक यमन के अज़दी कबीले से था। इस हिजरत का आगाज दूसरी सदी ईस्वी में शुरू हुआ, जिसकी वजूहत ये थी कि यमन के अंदर एक मुकाम सदे मारब जो कि सैलाब की वजह से मुकम्मल तौर पर तबाह हो गया था और अब इस बात का डर था कि यह बाकी यमन को भी निगल जाएगा, तो लोगों ने शमाल की तरफ हजाज मुकद्दस से गुजरते हुए शामी सरहदों पर पनागाहें कायम कर ली। इस हिजरत की एक दूसरी वजह यह भी ली जाती है कि रूमियों ने खुश्की के रास्ते तैयारत करना तर्क कर दी थी और अब वो साहिल समुंदर के जरिए तैयारत किया करते थे, जिसकी वजह से यमन के बादिया नशीनों को बहुत सी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा था। इसके अलावा जो लोग लूटमार की गर्ज से और तैयारत की गर्ज से शाम जाया करते थे, इनमें से भी अक्सर वहीं पर ही आबाद होने लग पड़े, क्योंकि वहां पर इज्जतदार रोजगार के मौके बहुत ज्यादा कसरत में मैसर थे। यहाँ पर आपको अरबों की नफ्सियात बताना भी बहुत जरूरी है। जब ये लोग शाम और इराक की तरफ हिजरत कर गए तो इन्होंने वहां रहने के लिए शहरों को नहीं चुना, बल्कि इन्होंने शहरों से दूर हटकर इन मुल्कों की सरहदों पर कायम सहराओं को अपने रहने की जगह चुना। एक तरफ तो वो सहरा में रहते हुए सहराई खूबसूरती से लुत्फ अंदोज होते थे और दूसरी तरफ शहरों के करीब आबाद रहने की वजह से दुनियावी आसाइशों से भी लुत्फ उठा रहे थे। अगर आप आज भी शाम, मिस्र और इराक के अंदर मौजूद अरबों को देखेंगे तो वो भी कसीर तादाद के अंदर इन मुल्कों के सहराओं में रहते हुए मिलेंगे। ये हिजरत कोई छोटी हिजरत नहीं थी,
बल्कि इसमें कसीर अफराद और कबीले शाम और इराक की सरहदों पर जाकर आबाद हुए, जैसे गोया ये दोनों मुल्क अरब का ही हिस्सा हो। अरब की दूसरी सबसे बड़ी नफ्सियात ये थी कि ये लोग कभी भी अपने कल्चर और रहन सहन को नहीं छोड़ते थे और इस पर बड़े फख्र से मुबाहत किया करते थे। शाम में अरब का जो सबसे ज्यादा ताकतवर कबीला जाकर आबाद हुआ वो गस्सानी कबीला कहलाता है, जबकि इराक के अंदर अरबों का जो सबसे ज्यादा ताकतवर कबीला जाकर आबाद हुआ वो लखमी कहलाते थे। इन महाजरीन अरब ने इन दोनों मुल्कों की आदतों अतवार को अपने अंदर रचा बसा लिया, लेकिन जब भी कोई इन्हें आ मिलता वो ये कहे बगैर नहीं रह सकता था आप तो अरब हैं, क्योंकि कल्चर को अडॉप्ट कर लेने से भी ये लोग अपनी अरबी आदत से पुर थे। पाकिस्तान में अगर आप पंजाब के सूबे को देखें तो यहाँ पर बाकी सूबों से ताल्लुक रखने वाले लोग आकर आबाद होते हैं। ये लोग आसानी से पंजाबी बोल लेते हैं, चाहे इन लोगों का ताल्लुक पश्तून कबाइल से हो या बलोच कबाइल से हो या सिंधी कबाइल से हो, लेकिन हर कोई इनको देखते ही पहचान लेता है कि इनका ताल्लुक किस सूबे के साथ है। जबकि अगर आप इनकी गुफ्तार सुने तो ये पंजाबी इस तरह बोलते हैं जिस तरह एक पंजाबी गुफ्तगू करता है। अरबों की इराक और शाम के कल्चर को अपनाने की वजह ये भी थी कि इन्होंने वहाँ की हुकूमतों की अतात को कबूल कर लिया था। ये अतात इन्होंने सिर्फ हुकूमती मामलात में मुआवनत और यहाँ पर पुरसकून जिंदगी गुजारने के लिए कबूल की थी। इन्होंने कभी भी अपनी शख्सी आज़ादी के ऊपर आंच नहीं आने दी। अरब कैद की जिंदगी से ज्यादा आज़ादी की मौत पर यकीन रखते थे। इराकी अरबों ने इराक के सरहदी इलाके पर अपनी रियासत कायम कर ली। यह रियासत खुद मुख्तार न थी, बल्कि ये सल्तनत फारस के ताबे थी, और बिल्कुल इसी तरह शाम में जाकर आबाद होने वाले अरबों ने भी शाम में अपनी एक रियासत कायम कर ली। लेकिन ये रियासत इराक में कायम करदा अरबों की रियासत से काफी कमजोर थी। इसकी वजूहात हम आपको आगे जाकर बताएंगे। जब ये कबाइल इराक से हिजरत करके शाम और इराक के सरहदी इलाकों में आबाद हुए तो यहाँ का रहन सहन और तरक्की इन अरबों के लिए किसी अजूबे से कम नहीं थी। शाम के खूबसूरत मरगजारों, पुरफिजा बागात और वहाँ की हसीन औरतों के तज़किरे मक्का और मदीना समेत सारे अरब में बड़ी कसरत के साथ लोगों की जुबानों पर रहते थे। जब ये लोग तिजारत करके वापस अपने मुल्क अरब पहुँचते तो वहाँ पर अपने लोगों को शाम और इराक की तरक्की, खूबसूरती और हसीन वादियों के मुतल्लिक इस तरह से बताते कि सामईन के मुंह खुले के खुले ही रह जाते और वो ऐसा समझते जैसे ये शख्स जिस जगह के बारे में जिक्र कर रहा है वो इस जमीन पर तो कहीं मौजूद ही नहीं हो सकती, बल्कि वो जन्नत का एक टुकड़ा है। इसलिए इन अरबों के दिलों में भी ये ख्वाहिशात पैदा हो जाती कि काश अरब में भी ऐसी तरक्की और खूबसूरती हो जिससे वो अपनी जिंदगी में लुत्फ अंदोज हो सके। ये भी एक सबब था अरबों की जानिब से शाम और इराक की तरफ हिजरत करने का। जो मौरखीन ये कहते हैं कि अरब की जानिब से हिजरत का आगाज 2री सदी ईस्वी में किया गया था, इससे जमहूर मौरखीन इख्तलाफ करते हैं। वो कहते हैं कि जिन वजूहात की बिना पर अरब ने शाम और इराक की तरफ हिजरत की, ये वजूहात बहुत बाद की हैं, जबकि अरब इससे भी पहले शाम और इराक में जाकर आबाद हो चुके थे। इसकी वजह यह थी कि अरब तिजारत की गर्ज से सदियों पहले से शाम, इराक, मिस्र, रोम, यूरोप और हिंदुस्तान का सफर कर रहे थे। क्योंकि अरब का पेशा ही तिजारत था, इसलिए ये लोग यहाँ की जिंदगी से भी वाकिफ थे और इसे बड़ी पुरतैश निगाहों से देखा करते थे। इसी चाहत की वजह से इन लोगों ने अरब से हिजरत करना शुरू की, जिसका आगाज 6ठी सदी कबलज मसीह से हो चुका था। अरब से इन इलाकों की तरफ तिजारत का आगाज खिजरमौत, यमन, अमान और बहरीन के लोगों ने किया, चूंकि वो सरसब्ज़ो शदाब इलाकों के मालिक होने और ईरानियों से गहरे ताल्लुकात रखने की वजह से बाकी अरब की निस्बत ज्यादा तहजीब याफ्ता थे। इसलिए यही वजह है कि जिन लोगों ने इन दो मुल्कों की जानब हिजरत की, इनमें से अक्सरियत का ताल्लुक अरब के जनूब से था। जिन कबीलों ने शाम की तरफ हिजरत की, इनमें कबीला अजू, तनूख और कलब वगैरह शामिल थे, जबकि हिजर मौत के ही कबीले बनु हमीर ने सबसे पहले इराक की तरफ हिजरत की थी। जिस वक्त अरब इन दो इलाकों की जानब हिजरत कर रहे थे, इन दिनों इराक और शाम सल्तनत फारस और सल्तनत रोम के दरमियान एक सैंडविच का किरदार अदा कर रहे थे। कभी सल्तनत फारस इराक के रास्ते आते हुए शाम पर काबज हो जाती
تو کبھی رومی شام سے قبضہ چھڑوا کر عراق پر جا کر قابض ہو جاتے۔ ان دونوں ملکوں کی جنگوں میں عرب کے بادیہ نشینوں نے اپنے لا ابالی پن کی وجہ سے بہت سا فائدہ بھی اٹھایا، لیکن بعد میں یہ ان دونوں ملکوں کے لیے پراکسی کا کردار ادا کرنے لگ پڑے۔ ان دونوں ملکوں نے اپنی اپنی سرحدوں پر آباد ان قبیلوں کو ایک دوسرے کی سلطنت کے خلاف ڈھال کے طور پر استعمال کرنے کا فیصلہ کیا۔ شامی حدود کے قریب بسنے والے عرب قبائل جن کا تعلق خضر موت سے تھا، رومیوں نے ان کو اپنے ساتھ ملایا۔ ان قبائل نے اپنی انفرادی حیثیت کو برقرار رکھتے ہوئے سلطنت روما کی اطاعت کو قبول کر لیا۔ انہوں نے شامی تہذیب و تمدن کا خود پر بڑا گہرا اثر لیا اور اس تہذیب و تمدن میں رچ بس گئے۔ کچھ مورخین لکھتے ہیں کہ روم کے مشہور شہنشاہ فلپ دراصل ایک عربی النسل انسان تھا جو بنو سمیرہ سے تعلق رکھتا تھا۔ ان مورخین کے مطابق سب سے پہلے اسی قبیلے نے شام کی طرف ہجرت کی تھی۔ اس کی وجہ سے شام کے سرحدی علاقوں پر جا کر آباد ہونے والے بہت سے عربوں نے شامی شہروں کے اندر بھی اپنی آبادیاں قائم کر لی، جبکہ اس کے برعکس عراق کی سرحد پر جا کر آباد ہونے والے عربی قبائل نے صحرا میں ہی رہنے کو ترجیح دی اور عراقی شہروں کے اندر آباد ہونے سے اجتناب کیا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ عراقیوں کے مکمل طور پر فرما بردار ہو کر نہیں رہنا چاہتے تھے تاکہ ان کی شخصی آزادی کبھی متاثر نہ ہو۔ لیکن جب سلطنت فارس سلطنت روم کے ساتھ لڑ کر کمزور ہو گئی اور اس کے اندر اقتدار کے لیے بھی رسا کشی شروع ہو چکی تھی اور شاہی خاندان نے ایک دوسرے کو ہی قتل کرنا شروع کر دیا، اس وقت عراق کے سرحدی علاقوں میں آباد عربیوں نے عراق کے شہروں میں جا کر آبادیاں قائم کر لی۔ چونکہ اب ان کے نزدیک سلطنت فارس اس قدر طاقتور نہیں تھی کہ وہ ان پر اپنا روب و دبدبہ قائم کر سکتی، اس لیے ان عراقی عربوں نے دریائے فرات کے کنارے امبار کا شہر تعمیر کیا اور پھر اس سے کچھ دور ہٹ کر ہیرا کا شہر آباد کر لیا۔ بعض مورخین روایت میں کہتے ہیں کہ عراقی عرب میں جا کر آباد ہونے والے یہ عرب قیدی تھے جنہیں سلطنت فارس عرب سے گرفتار کر کے یہاں لائی تھی اور انہیں اپنا قیدی بنا لیا تھا۔ ان دونوں شہروں کو آباد کرنے والے ان قیدیوں کی نسل تھے۔ اس کے علاوہ کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ 7ویں صدی قبل از مسیح میں جب بابل، جس کا نیا نام عراق ہے، اس کے حکمران بخت نصر نے عرب پر حملہ کیا تو وہ یہاں سے بہت سے لوگوں کو قید کر کے اپنے ساتھ لے گیا تھا۔ یہ قیدی تھے تو عرب ہی، اس لیے ان قیدیوں کی نسلوں نے ان دو شہروں کو آباد کیا اور وہاں پر اپنی حکومت قائم کی۔ اس کے علاوہ کچھ مورخین یہ بھی کہتے ہیں کہ جب عراقی عربوں نے اپنے اثر و رسوخ میں اضافہ کرنا شروع کر دیا تو یہ وقت تھا 2 صدی قبل از مسیح کا۔ اس میں عراقی عربوں کے ایک سردار جزائمت الوازیہ نے عراقی عربوں کو ساتھ ملا کر عراق کے شہر ہیرا، امبار اور عین التمر تک کے علاقوں کو اپنے قبضے میں لے لیا اور فرات کے مغرب میں صحرائے شام تک خود مختار ریاست قائم کر لی۔ یہ یہیں تک نہیں رکا بلکہ اس نے صحرائے شام میں آباد ایک عربی قبیلے مزر پر بھی حملہ کر کے اسے بھی اپنے زیر تسلط کر لیا۔ اس تمام حملے کے دوران قبیلہ مزر کے ایک شخص عدی بن ربیہ نے جزائمیہ کا خوب ساتھ دیا اور اپنی بہن رکاش کی شادی اس سے کروا دی، جس کے بطن سے ان کا بیٹا عمر بن عدی پیدا ہوا۔ جس زمانے میں جزائمیہ نے عراق کے اندر اپنی خود مختار حکومت قائم کر لی، اس وقت شام کے اندر عربی قبیلوں کا سردار ازینیہ بن سمیس تھا۔ اس وقت شام پر رومی بادشاہ فلپ حکومت کر رہا تھا جو بہت زیادہ ظالم اور سنگدل مانا جاتا تھا، جبکہ ایران کی شہنشاہی صبور کے ہاتھ میں تھی۔ جب صبور نے دیکھا کہ شام کے عوام نے بادشاہ فلپ کے ظلم و ستم کی وجہ سے اس کے خلاف بغاوت کر دی ہے تو اس نے اس موقع کو موقع غنیمت سمجھا اور کمزور شام کے اوپر حملہ کر دیا۔ شام کی پروکسی شامی عربوں نے بھی ایرانی شہنشاہ صبور کا ساتھ دیا، چونکہ وہ خود بھی رومی کسرا فلپ کے ظلم و ستم سے تنگ آ چکے تھے۔ ازینیہ کے دل میں بھی یہی خواہش تھی کہ جس طرح جزائمیہ نے ایک خود مختار حکومت قائم کر کے عراق میں عربوں کی قسمت کا پانسا ہی پلٹ دیا ہے، بالکل اسی طرح وہ بھی شہنشاہ ایران کے دل میں جگہ بنا لے اور وہ اسے شام کے اندر ایک خود مختار حکومت قائم کرنے کی اجازت دے دے۔ یہاں ایک بات بتاتا چلوں کہ بے شک جزائمیہ نے خود مختار حکومت قائم کر لی تھی، لیکن انہوں نے کبھی بھی براہ راست ایرانی سلطنت کے ساتھ جنگ نہیں کی تھی اور ان کے درمیان یہ معاہدہ طے ہوا تھا کہ اس علاقے کا تمام انتظام و انصرام عراقی عربوں کے ہاتھ میں رہے گا
جس کے عوض یہ ہر سال شہنشاہ ایران کی خدمت میں ٹیکس کے نام پر تحائف جمع کروائیں گے۔ ابھی تو صبور کو شام کے امور کو سنبھالے ہوئے کچھ ہی مہینے گزرے تھے کہ کلریان جو کہ روم کے شاہی خاندان سے تعلق رکھتا تھا، اس نے فلپ کو عہدے سے اتروا دیا اور خود اس کی جگہ بادشاہ بن گیا۔ اس نے روم سے ایک زبردست فوج شام کی طرف روانہ کی، جس نے صبور کی افواج کو شکست دی اور دوبارہ سے شام کو اپنے قبضے میں لے لیا۔ اس تمام معاملے میں ازینیا نے اپنے دماغ کا استعمال کرتے ہوئے ایرانی شہنشاہ صبور کا ساتھ دینے کے بجائے کلریان کا ساتھ دیا تاکہ وہ اس کی گڈ بکس میں آ جائے، لیکن کلریان بھی زیادہ دیر تک اپنا اقتدار قائم نہیں رکھ سکا۔ اسے بھی بہت جلد اقتدار سے محروم ہونا پڑا۔ اس وقت ازینیا نے پھر صبور کے ساتھ ملنا چاہا تو صبور نے اس کی ابن الوقتی اور موقع پرستی کو دیکھتے ہوئے اس کے ساتھ دوستانہ تعلقات قائم کرنے سے سخت انکار کر دیا۔ بات یہیں پر ختم نہیں ہوئی، بلکہ ایرانی شہنشاہ کے اس خطک امیز رویے کی وجہ سے ازینیا نے تمام شامی عرب قبائل کو اکٹھا کیا اور ایرانی سلطنت پر دھاوا بول دیا اور عراقی عربوں کو عراقی باشندوں سمیت مدائن کی طرف دھکیل دیا اور خود مدائن سے پہلے کے علاقے پر قابض ہو گیا۔ اس کارنامے نے ایزنیا کا مقام رومیوں کے دل میں بہت زیادہ بلند کر دیا اور وہ اس کو قدر و منزلت کی نگاہ سے دیکھنے لگ پڑے۔ اس لیے جو مقام وہ سلطنت ایران سے حاصل کرنا چاہتا تھا، وہ مقام اسے سلطنت روم سے مل گیا۔ اس کے مرنے کے بعد اس کی اولاد کو ہی شامی عربوں کا حاکم بنایا گیا، جن میں سے ایک حسین و جمیل لڑکی پیدا ہوئی جس کا نام زیبا تھا۔ اس نے جزائمیہ کو اپنے دام میں پھنسا لیا اور پھر اسے شادی کر لی اور بعد میں موقع دیکھتے ساتھ ہی جزائمیہ کو قتل کر دیا۔ اس پر عمرو بن عدی جو کہ جزائمیہ کا بیٹا تھا، اس نے اپنی باپ کی موت کا بدلہ لینے کی قسم اٹھا لی اور ایرانی مدد کے ذریعے زیبا کے قلعے کا محاصرہ کیا، اور یہ حملہ اس قدر شدید تھا کہ شامی فوجوں کو زیبا تک پہنچنے کا موقع ہی نہیں ملا۔ جب زیبا نے دیکھا کہ ان قریب اسے عمرو بن عدی کے ہاتھوں موت کا مزہ چکھنا پڑے گا، تو اس نے ذلت کی موت پر خودکشی کو ترجیح دی۔ زیبا کی موت کے بعد تو سمیس کا دور حکمرانی بھی ہمیشہ کے لیے ختم ہو گیا اور پھر ان کی جگہ شامی عربوں کی حکمرانی غسانیوں کے ہاتھ میں آ گئی۔ جزائمیہ کے قتل کے بعد عراقی شہنشاہ صبور نے عمرو بن عدی کو عراقی عربوں کا حاکم بنا دیا۔ عمرو بن عدی کا دارالحکومت ہیرا تھا، جہاں اس نے اپنی حکومت قائم کر لی۔ اس کے بعد ہیرا اس وقت تک لخمیوں کا دارالحکومت رہا جب تک عمرو بن عدی کے اقتدار کا سورج غروب نہیں ہو گیا۔ دوستو، آج کا یہ ایپیسوڈ ہو سکتا ہے آپ کو اسلامی فتوحات سے ہٹ کر معلوم ہو، لیکن جب میں اسلامی فتوحات کا ذکر کروں گا تب آپ کو ان باتوں کو سمجھنا بہت زیادہ ضروری ہوگا، کیونکہ یہی وہ عرب تھے جن کی مدد سے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے لشکروں نے 2 مملکتوں کو شکست دے کر ان پر قبضہ کر لیا تھا۔ میں کوشش کروں گا ان تفصیلات کو اگلے ایپیسوڈ میں مکمل کر دوں۔ تب تک کے لیے آپ مجھے اجازت دیں۔ جانے سے پہلے میری آپ سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو آئندہ آنے والے ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن موصول ہو سکیں، اور اس ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی کر دیں، اور ہمیں اپنی قیمتی آراء سے متعلق اس ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں بتائیں۔ درود و سلام ہو پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اہل بیت اطہار علیہ السلام پر، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ازواج مطہرات رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اصحابہ کرام اجمعین رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کا نگہبان ہو، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔